डियर स्टूडेंट्स, आज का जो टॉपिक हमारा है दैट इज़ हम फाइलम पढ़ेंगे। एक फाइलम उसे कहते हैं कोलेंट्रेटा और इसको हम नाइजीरिया भी कहते हैं। हम पढ़ रहे थे किंगडम एनिमिला। इसमें हमने पहला फाइलम जो पोरीफेरा पढ़ा, जिनको हम स्पॉन्जेस भी कहते हैं। इनमें होल्स प्रेजेंट होते हैं। ये एनिमल है मगर ये मूवमेंट नहीं कर पाता। ये ज़्यादातर पानी में रहता है, पानी में एक्वेटिक है ये। आज हम पढ़ेंगे जो दूसरा है दैट इज़ द कोलेंट्रेटा, जिनको हम नाइजीरिया भी कहते हैं। जो ये एनिमल्स होते हैं कोलेंट्रेटा के एनिमल्स, इनमें एग्जांपल आती है हाइड्रा, जो आपने पढ़ा होगा 7th क्लास में या 8th क्लास में। हाइड्रा आता है, जेली फिश आते हैं और कोरल्स आते हैं। जो ये कोलेंट्रेटा के एनिमल्स होते हैं, दीज आर एनिमल्स लिविंग इन वाटर। ये पानी में रहते हैं। ये मोस्टली क्या होते हैं, मैरीन, जो समंदर में रहते हैं, जिनमें साल्ट वाटर है, ये ज़्यादातर वहाँ पर ही रहते हैं। कोलेंट्रेटा जो एनिमल्स होते हैं, इनकी जो स्पीशीज़ है और आज तक जो इनकी स्पीशीज़ देखे गए 10,000 स्पीशीज इनकी पाई गई है आज तक, 10,000 स्पीशीज। इनमें एक सिंगल केविटी प्रेजेंट होती है। कोलेंट्रेटा एनिमल्स जो होते हैं, फॉर एग्जांपल हाइड्रा वगैरह या सी एनिमल है, इनमें एक सिंगल केविटी प्रेजेंट होती है। इस सिंगल केविटी से ये गुज़ा भी लेते हैं और जो फीस वगैरह एक्सक्रीटेड प्रोडक्ट्स होते हैं, वेस्ट वो भी इसी केविटी से बाहर छोड़ देते हैं। इनमें ये इसका मतलब है ये बोथ एज अ माउथ एंड एनस काम करता है। इनकी जो बॉडी है, कोलेंट्रेटा की जो बॉडी है, ये बनी हुई है टू लेयर्स ऑफ सेल्स की है। हम कहेंगे बॉडी इज मेड अप ऑफ 2 लेयर्स ऑफ। पहली जो लेयर है वो आउटसाइड बॉडी बनाती है, और जो अंदर दूसरी लेयर होती है, अंदर की लेयर होती है, वो इनर लाइनिंग ऑफ द बॉडी बनाती है। जो ये कोलेंट्रेटा होते हैं, ये ज़्यादातर किन में कॉलोनीज में रहते हैं। फॉर एग्जांपल कोरल्स जो होते हैं, ये कॉलोनीज में रहते हैं। इनमें कुछ अलग भी रहते हैं, फॉर एग्जांपल हाइड्रा। इनकी जो रेडियल सिमेट्री है, अगर हम देखेंगे इनकी जो रेडियल सिमेट्री, हर एंगल से अगर ये देखेंगे, अगर हम सर्कल लेंगे, हम इसको इससे भी 2 हिस्सों में तकसीम करें, इस एंगल से भी, इस एंगल से भी, इसे कहते हैं रेडियल सिमेट्री। ये हर एंगल से इनको हम तकसीम कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। इनमें टेंटिकल्स प्रेजेंट हुए, जहाँ पर आपने देखा है जो टेंटिकल्स प्रेजेंट है। यहाँ पर अगर हम फिर से देखेंगे हाइड्रा में ये टेंटिकल्स प्रेजेंट है, टेंटिकल्स प्रेजेंट होते हैं इनमें। और इनमें एक चीज़ पाई जाती है, उसे कहते हैं सिटिंग सेल्स पाई जाती है, जो इसको डिफेंस पर्पस के लिए इस्तेमाल होता है। ये सिटिंग सेल्स क्या करते हैं, ये रिलीज करते हैं टॉक्सिन, जो अपने जो प्रे होती है उसको ये पैरालाइज करते हैं, फिर इस पर अटैक करते हैं। इनमें ये ज़बरदस्त टॉक्सिन रिलीज करते हैं सिटिंग सेल्स। और जेली फिश में भी ऐसे सिटिंग सेल्स प्रेजेंट होते हैं जो दुश्मन पर हमला कर देती है। और इनमें रिप्रोडक्शन जो होती है कोलेंट्रेटा में, वो एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन, जिस तरीके से हाइड्रा में, और सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन। दूसरा जो है फाइलम किंगडम एनिमिलिया का, ये तीसरा फाइलम है। पहला था पोरीफेरा, दूसरा था कोलेंट्रेटा, तीसरा है प्लेटीहेल्मिन्थेस। प्लेटीहेल्मिन्थेस इनको हम कहते हैं फ्लैट वार्म्स भी, कि हम इनको प्लेटी मीन्स फ्लैट, हेल्मिन्थेस वार्म्स। ये मोस्ट प्रिमिटिव एनिमल्स हैं, मोस्ट प्रिमिटिव प्लेटीहेल्मिन्थेस, मोस्ट प्रिमिटिव। इनमें बायलेटरल सिमेट्रिकल है बॉडी है। अगर हम देखें ये बॉडी है, इनको हम 2 हिस्सों में ऐसे तक से, लेफ्ट साइड और राइट साइड बराबर है। इसमें लेफ्ट साइड और राइट साइड इनमें सेम बॉडी डिज़ाइन है। बॉडी जो इनकी होती है, इनकी प्लेटीहेल्मिन्थेस की जो बॉडी होती है, ये ज़्यादातर लीफ लाइक होती है, लीफ लाइक स्ट्रक्चर होती है इनमें, लीफ लाइक। और ये इनको ट्रिप्लोब्लास्ट भी कहते हैं। ट्रिप्लोब्लास्ट मीन्स दीज आर मेड अप ऑफ 3 लेयर्स ऑफ सेल। जो प्लेटीहेल्मिन्थेस है, इनको कहते हैं ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स, क्योंकि ये 3 लेयर्स ऑफ सेल्स के बने हुए होते हैं। और ये मोस्टली जो होते हैं, ये प्लेटीहेल्मिन्थेस जो होते हैं, ये मोस्टली पैरासाइट्स होते हैं। ये मोस्टली पैरासाइट्स मतलब ये जो दूसरों पर डिपेंड है, होस्ट पर डिपेंड। ये अपना न्यूट्रिशन सब कुछ किस पर कहाँ से लाता है, होस्ट से ही लाता है।
اور یہ ان میں کیوٹی جو ہوتی ہے، کیوٹی جو ان میں ہوتی ہے وہ ایبسینٹ ہوتی ہے. اگر ہم کہیں گے ان میں جو کیوٹی ہے، ماؤتھ جو ہے ایک ہی ماؤتھ ہے کہ ہم کہیں گے ٹرو کیوٹی ان میں ایبسینٹ ہوتی ہے. جو یہ ماؤتھ ہوتا ہے ان میں یہی جو ماؤتھ ہے یہی سارا کام کرتا ہے. ایکسکریشن کا بھی کام کرتا ہے، ایکسکریشن کا بھی کام کرتا ہے، ایکسکریشن کا بھی کام کرتا ہے، ایکسکریشن کا بھی اور انجیکشن کا بھی کام کرتا ہے. نیوٹریشن فوڈ وغیرہ وہاں سے ہی لیتا ہے. اور جو یہ پلیٹی ہیلمنتھیز ہوتے ہیں، اگر ہم دیکھیں گے ان کو ہم فلیٹ وارمز بھی کہتے ہیں. یہ پیراسائٹس ہوتے ہیں، یہ ہوتے ہیں بائی سیکشول. بائی سیکشول مینز ان میں بوتھ فیمیل اینڈ فیمیل سیکس آرگنز پریزنٹ ہوتے ہیں اس اینیمل میں. ہم کہیں گے پلیٹ ایلمنتھیز جو ہوتے ہیں یہ بائی سیکشول اینیملز ہوتے ہیں. ان میں بہت میل آرگن اور فیمیل آرگن ایک ہی سنگل ہم کہیں گے سیم اینیمل میں پایا جاتا ہے. اس کی جو ایگزامپلز ہیں یہاں پر دیکھے گئے، آپ کی بک میں بھی دیے گئے ہیں. اس میں ٹیپ وارم ہے، لیور فلوک ہے یا پلینیریا ہے. یہ زیادہ تر یہ پیراسائٹس ہی ہوتے ہیں. ان کا موڈ آف جو نیوٹریشن ہوتا ہے یہ زیادہ تر پیراسائٹ ہوتے ہیں. آج ہم نے ڈیئر اسٹوڈنٹس کنگڈم اینیملیا پڑھ رہے تھے. ہم پھر سے میں ریپیٹ کروں گا جو میں نے آپ کو پہلے کہا. رابرٹ ویٹیکر نے 5 کنگڈم سسٹم آف کلاسیفیکیشن دیا تھا. اس میں کنگڈم مونیرا، کنگڈم پروٹسٹا، تیسرا تھا کنگڈم فنجے، چوتھا تھا کنگڈم پلانٹی، پانچواں جو تھا کنگڈم جو ففتھ کنگڈم تھا کنگڈم اینیملیا. جو کنگڈم اینیملیا میں نے آپ کو کل کہا تھا یہ یوکیریوٹک ہوتے ہیں، ملٹی سیلولر ہوتے ہیں. ان میں موڈ آف نیوٹریشن ہیٹیروٹروپک ہوتا ہے. پہلا جو اس میں ہم نے فائلم پڑھا تھا پوریفیرا، جن کو ہم سپونجز بھی کہتے ہیں. یہ جو پانی میں رہتے ہیں ایکویٹک ہوتے ہیں. ان میں پورز پریزنٹ ہوتے ہیں. یہ موومنٹ نہیں کرتے، یہ پلانٹ کی طرح فکسڈ ہوتے ہیں، مگر پھر بھی ان کو کس گروپ میں رکھا گیا ہے؟ کنگڈم اینیمل. کیونکہ ان میں لیک آف کلوروپلاسٹ ہوتا ہے. یہ واٹر سے ہی اپنا غذا لیتے ہیں. ان میں ہولز ہوتے ہیں، چھید ہوتے ہیں. دوسرا جو آج ہم نے پڑھا دیٹ از دا کولنٹریٹا. ان کو نائجیریا بھی کہتے ہیں. دونوں نام سے ان کو پکارا جاتا ہے. یہ جو ان میں کیوٹی جو ہوتی ہے سمپل کیوٹی جو وہ دونوں کام کرتے ہیں ایز اے ماؤتھ اینڈ اینس. جو ایکسکریشن بھی ہوتی ہے ایک ہی آرگن سے ہی ہوتی ہے. اس میں باڈی جو ہے 2 لیئرس کی بنی ہوئی ہوتی ہے اور یہ کالونیز میں رہتے ہیں. پلیٹ ان میں ایگزامپل ہے ہائیڈرا ہے، جیلی فش ہے اور کورلز ہے. پھر میں نے آپ کو آج جو تیسرا تھا دیٹ از دا پلیٹ ہیلمٹ، جن کو ہم فلیٹ وارمز کہتے ہیں. یہ موسٹ پریمیٹو ہے، بائیلیٹرل سیمیٹریکل ہے. ان میں لیفٹ سائڈ رائٹ سائڈ سیم ڈیزائن ہے باڈی پلان کا. اور جو باڈی ان کا ہے لیف لائک اسٹرکچر ہوتی ہے. ان میں ٹرپلوبلاسٹک مینز 3 لیئرس، ٹرپلوبلاسٹ مینز 3 لیئرس آف سیلز پریزنٹ ہوتے ہیں. یہ موسٹلی پیراسائٹس، پلیٹ ہیلمنٹس موسٹلی پیراسائٹ. ان میں ٹرو کیوٹی ایبسینٹ ہوتی ہے. ایک ہی کیوٹی سے یہ دونوں کام کرتے ہیں. اس وہاں سے کھاتے بھی ہیں اور ایکسکریشن بھی وہاں سے ہی ہوتی ہے. جو ویسٹ پروڈکٹس ہو وہ ایک ہی اسی ماؤتھ سے باہر نکلتا ہے. یہ بائیسیکشل اینیملز ہوتے ہیں پلیٹ ہیلمنتھیز. کیونکہ بائیسیکشل مینس ان میں بہت میل اینڈ فیمیل سیکس آرگن پریزنٹ ان سیم اینیمل، ایک ہی اینیمل. ایگزامپل ان کے جو یہاں پر آپ کی بک میں دیے گئے ٹیپ فارم دیے گئے ہیں، لیور فلوک پلینیریا دیا گیا ہے. یہ تھے 3 فائلمز آف کنگڈم اینیملیا. کل ہم اور فائلم پڑھیں جس میں نیمیٹوڈا ہے اور آرتھوپوڈا ہے. یہ اینیلیڈیا ہے اور آرتھوپوڈا ہے. یہ کل ہم ڈسکس کریں گے.